अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये फ़िज़िकल ज्योग्राफी थर्ड ईयर की क्लास है। क्लास स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि अगर आपको किसी किस्म का कोई मसला पेश आ रहा हो या किसी किस्म का कोई सवाल हो तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में या व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। तो चलें आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है तग़य्युर पज़ीर हवाएं या वेरिएबल विंड्स। आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि तग़य्युर पज़ीर हवाएं क्या होती हैं, इनकी क्या खसूसियात हैं। इसके बाद हम गर्दबाद यानी साइक्लोन और मुनक़लिब गर्दबाद यानी एंटी साइक्लोन के बारे में भी जानेंगे। और इसके बाद हम देखेंगे कि कुर्राए हवा में मौजूद मुख्तलिफ हवाई सग़ीरों या एयर मैसेज की क्या खसूसियात हैं और महाजी इलाकों के बारे में भी जानेंगे। तो चलें आज की लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो तग़य्युर पज़ीर हवाएं या वेरिएबल विंड्स कुर्राए हवा की सानवी हरकत के तहत मुतालिया की जाती हैं। जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, ये ऐसी हवाएं हैं जो अपना रुख तब्दील करती रहती हैं। ये मुतग़य्यरा हवाएं बाज़ मकामी इख्तिलाफ़ात का मज़हर होती हैं जो कुर्राए हवा में बहुत से मकामी अवामल के अमल दखल से पैदा होती हैं। इस तरह के मकामी हवा के मुस्तकिल निज़ाम में एक खलल का बायस बनते हैं, जिसकी वजह से मुस्तकिल हवाई निज़ाम में तब्दीलियाँ रूनुमा होती रहती हैं। आम तौर पर तग़य्युर पज़ीर हवाएं या तो किसी कम दबाव के इलाके की तरफ चलती हैं जिनको गर्दबाद या साइक्लोन कहते हैं, या ये किसी ज़्यादा दबाव के इलाके से बाहर की तरफ चलती हैं जिनको मुनक़लिब गर्दबाद या एंटी साइक्लोन कहते हैं। इसके अलावा एयर मैसेज भी तग़य्युर पज़ीर हवाओं के मुतालिया में अहम किरदार अदा करते हैं। अब हम इनको एक एक करके देख लेते हैं। गर्दबाद साइक्लोन। गर्दबाद को अंग्रेज़ी ज़ुबान में साइक्लोन कहा जाता है। गर्दबाद से मुराद एक कम दबाव का हल्का है जिसके गिर्द हवाएं एक गर्दाब या भंवर की मानद में अंदर की तरफ हरकत करती हैं। शुमाली निस्फ़ कुर्रे में हवाएं एक साइक्लोन के अंदर की जानिब हवा घड़ी की सुइयों के मुखालफ रुख पर यानी एंटी क्लॉकवाइज और जनूबी निस्फ़ कुर्रे में घड़ी की सुइयों के मुवाफिक रुख यानी क्लॉकवाइज चलती हैं। गर्दबाद के मरकज़ से बाहर की तरफ हवा का दबाव बढ़ता जाता है, मगर इसके अंदर की जानिब हवा का दबाव तेज़ी से कम होता जाता है। गर्दबाद को इनकी शक्ल, पैदा होने वाले इलाके, रुख, जिसामत, रफ्तार और मौसमी कैफियत के लिहाज से दो इकसाम में तकसीम किया जाता है। नंबर 1 मुंतका हारा के गर्दबाद, नंबर 2 मुंतका मुतदिला के गर्दबाद। मुंतका हारा के गर्दबाद जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, ज़्यादातर मुंतका हारा में ख़त्ते जद्दी और ख़त्ते सुल्तान के दरमियान पाए जाते हैं। इनको मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ नामों से मंसूब किया जाता है। मुंतका मुतदिला के गर्दबाद हारी गर्दबादों से बड़े मुख्तलिफ होते हैं। इनकी सबसे बड़ी इनफरादियत इनके अंदर या इन इलाकों में हवा के मुख्तलिफ किस्म के हवाई ज़ख़ीरों का एक दूसरे से टकराव है। हवाई ज़ख़ीरों के बारे में हम आगे चल के बात करेंगे। मुंतका मुतदिला या वस्ती अर्ज़ बल्द के साइक्लोन में बड़ी यकलख्त और तेज़ रो तब्दीलियाँ वाक़ होती हैं। एंटी साइक्लोन या मुनक़लिब गर्दबाद। मुनक़लिब गर्दबाद या एंटी साइक्लोन गर्दबाद के बिल्कुल उल्ट होते हैं। इनसे मुराद हवा के ज़्यादा दबाव के ऐसे इलाके हैं जहां हवाएं गोल या बैज़वी दायरों की शक्ल में बाहर की तरफ निकलती हैं। शुमाली निस्फ़ कुर्रे में मुनक़लिब गर्दबाद से बाहर की तरफ निकलने वाली हवाओं का रुख घड़ी के
سوئیوں کے موافق رخ یعنی کلوک وائز اور جنوبی نصف کرے میں مخالف رخ یعنی اینٹی کلوک وائز ہوتا ہے۔ منقلب گرد باد کو کئی قسموں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ گرم منقلب گرد باد یعنی وارم اینٹی سائیکلون، سرد منقلب گرد باد کولڈ اینٹی سائیکلون، میکانیکی منقلب گرد باد میکینیکل اینٹی سائیکلون، انتشاری منقلب گرد باد ریڈیشنل اینٹی سائیکلون، تھرمل منقلب گرد باد یا تھرمل اینٹی سائیکلون وغیرہ شامل ہیں۔ ایئر میسز یا ہوائی ذخیرے۔ ہوائی ذخیرہ سے مراد ہوا کی بڑی موٹی اور وسیع چادر ہے جو کہ ایک بہت بڑے علاقے پر پھیلی ہوتی ہے۔ اس ہوائی تہہ کے اندر درجہ حرارت، نمی اور دیگر طبعی خصوصیات کسی حد تک ایک جیسی ہوتی ہیں۔ اگرچہ ہوائی ذخیرے بہت بڑے بڑے ہوتے ہیں اور ماہرین موسمیات کے مطابق یہ کم و بیش 1600 کلومیٹر یا اس سے بھی بڑے علاقے پر پھیلے ہوتے ہیں۔ جب ہوا کے یہ ذخیرے حرکت کرتے ہیں تو ایک واحد یونٹ کی صورت میں اپنی ہستی یا وجود کو برقرار رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور نہ صرف اپنی تشکیل والے علاقوں پر اثر انداز ہوتے ہیں بلکہ اپنے راستے اور منزل کے علاقوں کے موسم کو بھی متاثر کرتے ہیں۔ ہوائی ذخیروں کی خصوصیات میں درجہ حرارت اور نمی کی بڑی اہمیت ہے۔ ان دونوں کا موسم کے ساتھ گہرا تعلق ہے۔ درجہ حرارت اور نمی کی مقدار بادلوں کی تشکیل اور ان کی اقسام، بارش اور اس کی مقدار اور اس کے ہونے یا نہ ہونے پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ اس طرح درجہ حرارت نہ صرف ہوائی ذخیرے کی گرمی اور سردی پر اثر انداز ہوتا ہے بلکہ اس کی حرکی قوت یا کائنیٹک انرجی کو بھی متاثر کرتا ہے، جو اس کے مستحکم اور غیر مستحکم ہونے کی صلاحیت پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں۔ محاذ اور محاذی علاقے، فرنٹ اینڈ فرنٹل زون۔ محاذ یا فرنٹ سے مراد وہ تنگ پٹی یا سطح ہے جہاں دو مختلف خصوصیات کے حامل ہوائی ذخیرے یا ایئر میسز ایک دوسرے سے ملتے ہیں، جبکہ ایسے علاقے کو محاذی علاقے یا فرنٹل زون کہا جاتا ہے۔ اس تنگ پٹی کا دباؤ دونوں اطراف سے کم ہوتا ہے۔ ایک محاذ کے اندر ہوا ہلکی ہوتی ہے اور خط مساوی البار عام طور پر الٹی شکل کے ہوتے ہیں۔ محاذ زیادہ تر کم دباؤ کے حلقوں کی سرحدیں بناتے ہیں، کم اور زیادہ دباؤ کے حلقوں کی سطح بناتے ہیں۔ عام طور پر گرد باد کا مرکزی حصہ محاذ کے سرے پر واقع ہوتا ہے۔ محاذ ہمیشہ کم ہوائی دباؤ کی لہر کی صورت میں پایا جاتا ہے۔ محاذوں کو 4 اقسام میں تقسیم کیا جاتا ہے، مثلا سرد محاذ یا کولڈ فرنٹ، گرم محاذ یا وارم فرنٹ، ساکن محاذ یا اسٹیشنری فرنٹ اور منقطع محاذ۔ محاذ اگرچہ دو ہوائی ذخیروں کے درمیان ایک تنگ پٹی کی شکل میں پائے جاتے ہیں مگر ان کی اوسط چوڑائی 150 میل تک بھی ہو سکتی ہے۔ یہ تو طلباء یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک۔ اگر آپ کو اس لیکچر میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو یا کسی قسم کا کوئی سوال پوچھنا ہو تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں یا واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔